अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। प्रोग्राम कुरान की अरबी के नए लेक्चर के साथ हाजिर हैं। पिछले लेक्चर्स में हमने इसम से मुताल्लिक़ 3 टॉपिक्स को पढ़ लिया है। नंबर 1 इसम का जिन्स, नंबर 2 इसम का अदद, नंबर 3 इसम के इराब। आज इंशाअल्लाह हम इसम से मुताल्लिक़ चौथे टॉपिक को पढ़ने का आगाज़ करेंगे, यानी कि इसम की वुसअत और उसकी गुंजाइश। देखिए, इसम की वुसअत और उसकी गुंजाइश से क्या मुराद है? हमने खुलासे के तौर पे इख्तिसार के साथ इसे इब्तिदा में बयान किया था कि जब कोई इसम आपके सामने आता है तो ऐसी सूरत में उस इसम में गुंजाइश या कैपेसिटी कितनी है, उसका दायरा कितना वसी है, ये बात इसको तय करेगी कि इसम किस कैटेगरी में आएगा। मैंने मिसाल के तौर पे आपको एक लफ्ज़ मुल्क के बारे में बताया था कि देखिए, जो ही हम लफ्ज़ मुल्क कहते हैं तो मुल्क का दायरा ये वसी है, यानी कि इसमें कसीर ममालिक आ सकते हैं। जैसे ही हमने मुल्क कहा तो इसमें पाकिस्तान भी है, इसमें अमेरिका भी है, इसमें इंडिया भी है, इसमें ऑस्ट्रेलिया भी है, इसमें जर्मनी भी है। ये सारे के सारे ममालिक हैं। तो जो ही हमने मुल्क कहा तो कोई भी मुल्क इसके अंदर शामिल हो सकता है। लेकिन जैसे ही हम एक स्पेसिफिक, एक ख़ास मुल्क का नाम ले लेंगे, यानी कि पाकिस्तान, तो पाकिस्तान एक ही मुल्क है। लिहाजा मुल्क बोला तो कसीर मुल्क इसके अंदर आ सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान बोला तो पाकिस्तान तमाम ममालिक से जुदा हो गया। लिहाजा इसम की भी वुसअत के एतबार से दो किस्में होंगी। एक वो कि जिसमें गुंजाइश बहुत ज़्यादा होगी, और दूसरी वो कि जिसमें गुंजाइश कम होगी। देखिए, वुसअत के एतबार से इसम दो तरह का होता है। नंबर एक, इसम में गुंजाइश ज़्यादा हो, जैसे कि मुल्क, इंसान। इंसान की एग्जाम्पल को भी देख लीजिए। जो ही इंसान कहा तो तमाम इंसान, चाहे मर्द हो या औरत हो, तमाम इंसान इसके अंदर शामिल हो गए। ऐसे इसम को नकिरा कहते हैं। ऐसे इसम को नकिरा कहते हैं, जिसे हम इंग्लिश में इनडेफिनेट नाउन कहते हैं। ये जनरल होता है, इसके अंदर वुसअत ज़्यादा होती है, इसमें कसीर अफराद आ सकते हैं। तो मैंने अर्ज किया, इसम वुसअत के एतबार से दो तरह का होगा। नंबर एक, जिसमें गुंजाइश बहुत ज़्यादा हो, उसे हम नकिरा कहते हैं। नंबर दो, जिस इसम में गुंजाइश कम हो। मिसाल के तौर पे देखिए, पाकिस्तान, अहमद। अब जो ही आपने स्टूडेंट कहा, मिसाल के तौर पे एक क्लास के अंदर कुछ स्टूडेंट्स हैं, अगर आपने स्टूडेंट्स कहा तो तमाम स्टूडेंट्स उसके अंदर शामिल हो गए। लेकिन जो ही अहमद कहा तो अहमद तमाम स्टूडेंट्स से मुमताज हो गया, बिल्कुल स्पेसिफाई हो गया, स्पेसिफिक हो गया। तो ऐसे अस्मा को कि जिसके अंदर गुंजाइश कम हो, उन्हें हम मारफा कहते हैं। मारफा, इंग्लिश में इसे डेफिनेट नाउन कहते हैं। देखिए, इसी चीज को यहाँ पे बयान किया है। नकिरा इनडेफिनेट नाउन, गुंजाइश बहुत ज्यादा। मारफा डेफिनेट नाउन, गुंजाइश कम। साथ ही साथ ये बात भी जहन नशीन रख लीजिए कि तमाम अस्मा को हम नकिरा के तौर पर ट्रीट करेंगे। तमाम अस्मा को हम नकिरा कंसिडर करेंगे जब तक कि उस इसम में मारफा की कोई अलामत ना पाई जाए। आपको याद होगा, इसी किस्म का मामला हमने जिन्स के एतबार से भी किया था कि हमने मुअन्नस की अलामतों को पढ़ लिया था, और हमने कहा था जब ये अलामतें नहीं पाई जाएंगी तो लफ्ज़ मुज़क्कर होगा। बिल्कुल ऐसे ही हम जब इसम की तक़सीम मारफा और नकिरा के एतबार से कर रहे हैं, तो हम ये कह रहे हैं कि हर इसम नकिरा होगा जब तक कि उसके अंदर मारफा की कोई ना कोई अलामत या निशानी ना पाई जाए। यहाँ ये बात भी ज़हन नशीन रहे कि मारफा की कुल अलामतें 7 हैं, 7। इस लेवल में हम सिर्फ 5 किस्मों को पढ़ेंगे, या अगर ज़रूरत पड़ी तो एक छठी किस्म को भी पढ़ लेंगे। आपने इस बात को ज़हन में रखना है कि मारफा की 7 अलामतें हैं, 7 निशानियां हैं। इन 7 में से कोई भी एक पाई जाएगी तो इसम को हम कहेंगे कि ये मारफा है, वरना नकिरा है। चलते हैं हम सबसे पहली किस्म की तरफ। देखिए, सबसे पहली किस्म है इसमें अलम। आलम आप जानते हैं, निशानी को कहते हैं।
اسم علم اس سے مراد ہوگا کسی شے کا نام، مثال کے طور پہ کسی شخص کا نام، کسی چیز کا نام، کسی جگہ کا نام۔ اسے ہی انگریزی میں، انگلش میں ہم پراپر ناؤن سے تعبیر کرتے ہیں۔ تب دیکھیے یہاں پر زیدن ایک شخص کا نام ہے، مثال کے طور پہ جیسے میں نے عرض کیا کلاس میں بہت سارے بچے ہوں، لیکن جیسے ہی ہم زید کہیں گے تو زید تمام بچوں سے ممتاز ہو جائے گا، اور زید ایک بچے کا نام ہے، اسے ہم اسم علم کہتے ہیں۔ زیدن، فاطمۃ، مکۃ، جہنم۔ اگر آپ نے غور کیا ہو تو صرف زیدن کے اوپر تنوین ہے، فاطمہ پہ تنوین نہیں ہے، مکہ پہ تنوین نہیں ہے، اور جہنم پہ بھی تنوین نہیں ہے۔ اور اس کی وجہ اب آپ کو پتا ہے کہ فاطمہ عرب عورتوں کے ناموں میں سے ایک نام ہے، مکہ شہر کے ناموں میں سے ایک نام ہے، لہٰذا یہ دونوں اسماء غیر منصرف ہیں، ان پہ نہ ہی زیر آتی ہے اور نہ ہی تنوین۔ اور جہنم بھی غیر منصرف ہے کیونکہ یہ مسلینیس کی کیٹیگری میں آتی ہے۔ لہٰذا اسم عالم سے آپ نے اس بات کو جان لیا کہ کسی خاص شخص کا نام، چیز کا نام یا جگہ کا نام اگر ہوگا تو ہم کہیں گے کہ یہ معرفہ ہے۔ دوسری اگزامپل دیکھتے ہیں، اس میں ضمیر۔ ضمیر کا مطلب ہوتا ہے پروناؤن، اور ہم انگلش میں جانتے ہیں کہ پروناؤن از اے ورڈ دیٹ از یوزڈ انسٹیڈ آف اے ناؤن۔ ناؤن کی جگہ پر جو لفظ استعمال ہوتا ہے اسے پروناؤن کہتے ہیں۔ اردو میں بھی یہ معاملہ ہوتا ہے، مثال کے طور پہ میں کہوں احمد اچھا بچہ ہے، وہ صبح سویرے اٹھتا ہے، تو دیکھیے پہلے جملے میں نے احمد کا نام استعمال کیا، اور دوسرے جملے میں میں نے وہ کا لفظ استعمال کیا جو کہ ایک ضمیر ہے، جو کہ احمد کی جانب رہنمائی کر رہی ہے۔ لہٰذا وہ اسم جو کسی نام کی جگہ پر استعمال ہوتا ہے اسے ہم ضمیر کہتے ہیں۔ اس میں ضمیر بھی معرفہ ہوا کرتی ہے۔ دیکھیے اردو کی اگزامپل ہے وہ، تم، ہم، میں، یہ ساری کی ساری اردو میں ضمیریں ہیں۔ انگلش میں بھی ہم انہیں استعمال کرتے ہیں، ہی، شی، اٹ، یو، وی، آئی، یہ ساری کی ساری اگزامپلز ہیں پروناؤنس کی، ضمیروں کی۔ بالکل ایسے ہی عربی میں بھی ضمیریں استعمال ہوتی ہیں، اس وقت ہم ان کی تفصیل میں نہیں جا رہے، ہم ضمیروں کو انشاءاللہ ایک سیپریٹ ٹاپک کے اعتبار سے پڑھیں گے، لیکن اس وقت میں آپ کو صرف اتنا بتانا چاہ رہا ہوں کہ اسم معرفہ کب کب ہو سکتا ہے، ان کی علامات کیا ہیں۔ تو پہلا ہم نے پڑھا اسم علم، دوسرا ہے اسم ضمیر۔ اب عربی میں جو ضمیریں ہیں ان کی کچھ اگزامپلس دیکھ لیتے ہیں۔ ہوا، ہیا، انتا، انتی، انا، نحنو، یہ کچھ اگزامپلس ہیں عربی میں ضمیروں کی۔ تو اگر آج کے ٹاپک کا ہم خلاصہ کریں تو ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ وسعت کے اعتبار سے اسم کی دو قسمیں ہیں، ایک نکرہ، دوسرا معرفہ۔ نکرہ میں گنجائش زیادہ، معرفہ میں گنجائش کم۔ ہر اسم کو ہم نکرہ کنسیڈر کریں گے جب تک کہ اس میں معرفہ کی علامات نہ پائی جائیں۔ معرفہ کی علامات ٹوٹل 7 ہیں، ہم انشاءاللہ 5 یا 6 کو پڑھیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ پھر ہم نے جانا کہ اسم علم یہ معرفہ ہوتا ہے اور اسم ضمیر یہ معرفہ ہوتی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ سیشن میں کچھ مزید انفارمیشن اور معلومات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔